جی अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। हम इस वक्त नारंग रोड, काला खताई रोड जिसे कहते हैं, वहाँ पहुँच गए हैं। ये आप सामने से बाइक वाले देख रहे हैं, हम इस तरफ से आए हैं जल्लो मोड़ से सैफन क्रॉस करके। तो ये जो चौक है, ये जो बाइक वाले खड़े हैं सामने, यहाँ आपने आना है। तो ये छोटे से एक दो कॉर्नर खोखे बने हुए हैं, बंद हैं इस वक्त। बहादुर खान एडवोकेट का बोर्ड लगा हुआ है। यहाँ से आपने राइट की तरफ हो जाना है। ये सीधा नारंग मंडी काला खताई रोड है, ये नारंग रोड है, ठीक है। अब आपको दूसरी तरफ दिखा रहा हूँ, ये जो वैन खड़ी है ये शाहदरा की तरफ से आ रही है, जीटी रोड शाहदरा की तरफ से आ रही है। तो अब हम इंशाल्लाह अपना सफ़र जो है आगे की तरफ जारी रखेंगे। हमारे साथ रहिएगा। अगला हमारा सफ़र शुरू हो गया है जी। ये काला खताई रोड है, नारंग रोड जिसे कहते हैं, उस पर हम जा रहे हैं, ठीक है। तकरीबन 9:20 हो गए हैं। तो सूरज भी निकल आया है, थोड़ा सा वेदर भी चेंज हो गया सुबह सुबह। मगर यहाँ पे आपको नज़ारा वही मिलेगा, दोनों तरफ खेत, हद्दे निगाह वसी, जहाँ तक आपकी नज़र जाएगी आपको खेत ही खेत नज़र आएंगे। और दरमियान में ये सड़क है, लेफ़्ट पे भी खेत हैं, राइट पे भी खेत हैं। आज का ये जो हमारा छोटा सा ये टूर है, आप देखें, अल्लाह मदद करे, अल्लाह करम करे, किस तरफ कहाँ पहले जाते हैं, ठीक है। आप सुनेंगे तो हैरान होंगे, ये क्या बात हुई, किस तरफ और कहाँ जाते हैं। निकल आए हैं, बाकी अल्लाह खैर करेगा। आप कहेंगे जी प्लान होता है, हर चीज़ का एक प्लान होता है, मगर अल्लाह खैर करेगा। एक यहाँ पे ये छोटी सी एक चेक पोस्ट है, यहाँ पे इससे गुजरने लगे हैं हम, ठीक है। यहाँ पे आपको सड़क के ऊपर छोटे छोटे ठेले नज़र आएंगे, अमरूद वगैरह के, ताज़े अमरूद बागों से तोड़े हुए। यहाँ पे लोग सड़क किनारे अपने ठेले लगाकर सेल करते हैं, बैठे होते हैं। सफ़र जारी है हमारा। गालबन लास्ट टाइम भी सुहेल भाई तकरीबन 2-3 साल हो गए लास्ट टाइम भी जब हम आए थे 2020 में। हाँ, सख्त कोरोना था उस वक्त, बिल्कुल ऐसे ही है। 8 अप्रैल 2020, सुहेल भाई को तारीख भी याद है जी। तो गालबन बहुत सख्ती थी, जगह जगह पे नाके लगे हुए थे, मगर जब अल्लाह की ज़ात का हुक्म हो, अल्लाह के बंदे बुलाएं, तो खुद ही इंतज़ाम हो जाते हैं, गुज़रने के भी इंतज़ामात खुद हो जाते हैं। ये खेत चारों तरफ आपको दिखा रहे हैं कैमरामैन, दोनों साइडों पे, दरमियान में ये सड़क है, नारंग रोड, काला खताई रोड भी इसे कहते हैं। तो मैं आपका होस्ट अब्दुल वाहिद ख़ान, मेरे साथ मोहम्मद सुहेल चुराही, मेरे बचपन के साथी, और बाऊजी हमारी खिदमत में, हमारे साथ साथ हमारे बाऊजी होते हैं। बाऊजी भी ये देखें कैसा अमरूद लगाने का ये स्टाइल देखें, ये अमरूद के बाग हैं सारे, ठीक है।
اپنا 10 منٹ دی ہوئی تو سیو کر دینا. یہ امرود عجیب ہی نظام ہے جی. کیا بات ہے. واہ واہ. سہیل بھائی کیسا محسوس کر رہے ہیں آج صبح صبح آپ؟ صبح کا نظارہ دیکھیے چاہتا ہی نہیں کتنا مزہ آتا ہے. صبح صبح بالکل آپ کو جو آب و ہوا ہوتی ہے وہ بڑی معطر ہوتی ہے, صاف ستھری ہوتی ہے, پولوشن سے پاک ہوتی ہے. تو جہاں سے ہم آئے ہیں ادھر تو ویسے پولوشن بہت کم ہے. الحمدللہ سفر جاری ہے. ٹھیک ہو گیا سہیل بھائی, سفر جاری ہے. آج سہیل بھائی کہتے تھے جی کہ پہلا دن ہے, کیمرہ مین کی ڈیوٹی سر انجام دے رہے ہیں. تو میں نے کہا سہیل بھائی ہم کون سے پروفیشنل لوگ ہیں, ایک شوق ہے, بس اللہ تعالیٰ کام دے لیتا ہے اپنے حکم سے, اپنے کرم سے, اپنے فضل سے. بس یہ ایک شوق ہے اور کوئی مقصد نہیں ہے. یہ خوبصورت ایک ریسٹورنٹ ہے. یہ پھر یہ امرود کے باغات ہیں ساتھ ساتھ سارے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اللہ تعالیٰ نے وطن عزیز میں کسی چیز کی کمی نہیں. میں ناردن ایریا بھی جاتا ہوں, میں دیکھتا ہوں الفاظ نہیں ہوتے. ایک علم کی کمی ہے ہمارے پاس, مجھ میں بھی علم کی کمی ہے کہ کیا بات کریں, کس طرح سے میسج کو فارورڈ کریں. مگر جو اللہ کا کرم, جو اللہ کی رحمت اپنے انسان پہ ہے وہ کسی پہ نہیں ہے. اگر کمی ہے تو ہماری ناقص سوچ کی کمی, ہمارے جو خیالات ہیں ان میں فقدان ہے, ہماری سوچ اچھی نہیں, ہمارے فیصلے اچھے نہیں. ہمیں چاہیے کہ ہمارا دوسرا ساتھی ہم سے محفوظ رہے, ہمارا بھائی ہم سے محفوظ رہے, ہم دوسروں کے لیے اچھا سوچیں. اللہ تعالیٰ ہمارے لیے بہتر فرمائے گا. مگر ہماری دوڑ لگی ہوئی ہے سہیل بھائی, ہم کہتے ہیں کہ بس آگے نکلنا ہے, دوسرے سے آگے نکلنا ہے. ہم یہ نہیں کہتے کہ جو پیچھے رہ گیا اس کو کس طرح ساتھ لے کے چلنا ہے. بالکل آپ کیا فرما رہے ہیں. اور آگے نکلنے کے لیے ہمیں اپنے سامنے کا راستہ یوز کرنا ہے. وہ چاہے حق کا ہے چاہے دوسرا ہے, بس یہی ہے کہ اسی آگے آگے نکلنا ہے, اس کو نیچا دکھانا ہے. آگے نکلنے کے لیے چاہے اپنے چھوٹے بھائی کو پیچھے چھوڑ دیں, یہ بھی نہیں سوچنا. آج کل تو سر ایسے ہی ہو رہا ہے. چلیں, زندگی تو مختصر ہے نا سہیل بھائی, یہ سفر بھی مختصر ہے. ابھی ہم بتا نہیں رہے کہاں جا رہے ہیں, مگر تھوڑی دیر تک ہم اپنی منزل پہ پہنچ جائیں گے, یہ ختم ہو جائے گا اللہ کے کرم سے, اللہ کی مدد سے. تو ہر چیز ہے مختصر ہے. ہمارا سفر جاری ہے جی. انشاءاللہ تقریباً تو آدھے گھنٹے تک ہم اپنی منزل تک پہنچ جائیں گے سہیل بھائی. انشاءاللہ 10 منٹ میں پہنچ ہی جائیں گے, جیسے ہم نے پہلا سٹے مارا ہوا تھا. انشاءاللہ 5 سے 7 بجے ہم پہنچ جائیں گے, وہاں سے پھر ہم اپنا سفر اسٹارٹ کریں گے. جی انشاءاللہ انشاءاللہ. سیو کرتی جائے.